बुलेटिन के आगाज में अहम खबर से आपको आगाह करते हैं। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में आटे के हसूल में अवाम को मुश्किलात। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर से आटा गायब हो गया। गरीब और सफेद पोश तबका आटे की तलाश में खार। सस्ते आटे के मराकिज पर भी शहरियों को परेशानी का सामना। शहरी सारा दिन लाइन में लगने के बाद खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर। आपको बता रहे हैं, खबर है आटा महंगे होने के हवाले से। आटा जो है वो बेतहाशा महंगा हो चुका है। आटे की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई है। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा दस्तयाब नहीं। सस्ते आटे के मराकज पर भी शहरियों को मायूसी का सामना है। शहरियों का कहना है कि आटे की खरीदारी के लिए सारा दिन खवार होना पड़ता है, लेकिन फिर भी खाली हाथ लौटना पड़ता है। मजीद बता रही हैं सुहिरा तारिक जी, बताइएगा। जी, मुल्तान शहर में एक बार फिर आटे का बहरान जो है वो सामने आया है। मुल्तान के जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं यहाँ पर शहरी चक्कर लगा लगा कर थक गए हैं, मगर आटा दस्तयाब नहीं है। दीगर अशिया भी जल्दी उनको नहीं मिल पाती हैं। हमारे साथ एक बुजुर्ग खातून मौजूद है। क्या मसाइल है यहाँ पे? यही मिसाल है। हमारे घर के साथ बिलाल चौक पे उन्होंने भी ऐसे हमें धरका के भेज दिया। कहते हैं कि भाई हमने नहीं देते, हमें नहीं मिलता। क्या लेने आए हैं, क्या नहीं मिलता? अब आटा है, घी है, चीनी है, जो भी सस्ती चीज है वो लेने आते हैं तो वो देते नहीं है। बहुत परेशानी होती है। अब दुकानों पे भी देते हैं आटा तो वो भी धक्के देते हैं, वो भी नहीं देते। जो भी मेन अशिया है जैसे घी है, आटा है, चीनी है, रेट इनके बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं। और कहते हैं जिनका कार्ड बना है वो आएंगे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का, या फिर आप पहले कोड SMS वो हासिल करें, फिर जा क्या वो कोड आएगा, उससे फिर आप जो भी सामान है वो हासिल करेंगे। वो भी ये नहीं कि आसानी से, पहले लंबी लंबी लाइनें लगाएंगे, ये घंटा घंटा जलील करेंगे। कोई आगे पीछे हो गया, कोई बूढ़ा आ गया, कोई जवान आ गया, उसका कोई लिहाज नहीं है। आपको क्या नहीं मिल रहा है यहाँ पे? मतलब जो मैसेज आया वो कहते हैं जी रिलीफ मिलेगा, आप लोगों को रिलीफ मिलेगा। रिलीफ तो कोई नहीं दे रहे, वही पूरे पैसे ले रहे हैं। मैसेज देखते हैं, कुछ भी नहीं रिलीफ। क्या मिल रहा है? आटा तो दे रहे हैं, लेकिन पैसों का दे रहे हैं ना, वो भी अब महंगा दे रहे हैं। पहले 400 का दे रहे थे, अब 650 रुपए का दे रहे हैं। हाँ जी, आप देख सकते हैं यूटिलिटी स्टोर्स पर अवाम का रश लगा हुआ है आटे की खरीदारी के लिए, सामान के लिए। अवाम का रश। हुकूमत के अवाम को रिलीफ देने के दावे हवा हो गए। अलीपुर में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार करने लगा। सस्ता आटा भी आम आदमी के पहुंच से बाहर हो गया। मजीद जानते हैं राना इमरान सईदी से। जी इमरान, बताइएगा। आज बिल्कुल तहसील अलीपुर में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर चुका है। आटे का हसूल शहरियों के लिए जो है नामुमकिन हो चुका है। हुकूमत की जानिब से सस्ता आटा पॉइंट पर आवाम को जलीलो खवार देखा जा सकता है। लाइन में घंटों पैसे लेकर खड़े होते हैं, लेकिन आटा नहीं मिल पा रहा। इनसे बात करके देखते हैं शहरियों से। बताइएगा जी, कितनी देर हो गई है यहाँ पर खड़े हैं और क्या कहना चाहते हैं? अभी 15-20 मिनट थे गए आटे को। अच्छा, खिल्लत है, बहरान है, आटा सही माने नहीं मिल सकता। क्या मुतालबा है तुझे? मुतालबा है आटा ढेर हो गए, आवाम शोधी खड़े, बच्चे सारे पर बैठे हैं और तक आटा ज्यादा हो जी। आप क्या कहेंगे इस वाले से? मुझे आधा घंटा हो गया, अभी तक नहीं मिला। नाश्ता कर लिया है। अच्छा, ना आटा मिला है। अच्छा, आटा मिलना चाहिए। यहाँ जो बंदा आता है, मजदूर आदमी, सारा दिन एक थैली लेके जाए और मेहनत मजदूरी करे, या आटे के लिए यहाँ आके खड़ा हो जाए। अच्छा, आटा होना चाहिए यहाँ, हर किसी को मिलना चाहिए। नहीं मिल पा रहा। नहीं मिल पा रहा। अच्छा, जो यहाँ पर मैं देख भी रहा हूँ, यहाँ से 2-2 4-4 थैले लेके जा रहे हैं। जो लेके जा रहे हैं वो ब्लैक वाले हैं या ताल्लुक वाले हैं, वो फोन करवाते लेके चले जाते हैं। जो गरीब है वो लाइन में खड़ा रहता है। तो आपको कितनी देर से गए था खड़े हुए आटे वाले? 1 घंटा थे। अच्छा, नहीं मिला आटा, शफारती गिदी मैंने। अच्छा जी, क्या मुतालबा है? क्या मतलब भाई है फौरी आटा मिले। शहरी जो है सरापा एहतजाज है। मकामी इंतजामिया ख्वाबे खरगोश के मज़े लेते हुए दिखाई दे रही है। सेल पॉइंट पर शहरियों की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि भी जो सिफारशी हैं या ब्लैक में जो है ये आटा फ़रोख्त किया जा रहा है, लेकिन आम शहरियों की पहुँच तक आटा मुल्तान डिवीजन में आटे की बिला तातुल फ्राहमी का मिशन। महकमा फूड की मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ। ज़ख़ीरा अंदोज़ों से 3 माह में 112 मैट्रिक टन गंदुम बरामद। स्मगल होने वाली 195 मैट्रिक टन से जायद गंदुम जब्त करके 5 मुकदमात दर्ज। 3 माह में 204 फ्लोर मिल्स का शोकस नोटिस। आटे की खुदबुर्द 64 लाख से जायद के जुर्माने किए गए। 40 फ्लोर मिल्स का कोटा मुअत्तल करके 9 मिल्स का लाइसेंस मंसूख कर दिया। महकमा फूड ने 45 लाख से जायद रिकवरी भी की। मुल्तान में आटे की क्वालिटी को बेहतर करने के लिए महकमा फूड इन एक्शन। मुल्तान में शिकायत पर 5 फ्लोर मिल्स का लाइसेंस मुअत्तल। इस हवाले से मजीद अपडेट कर रहे हैं बिलाल नियाजी।
जी बिल्कुल, आटे की क्वालिटी के हवाले से बात करें और शॉर्टेज और उसके साथ साथ जो मसनूई बुरान पैदा करने की कोशिश की जा रही है, उस हवाले से महकमे फूड डिपार्टमेंट की जानब से क्रैकडाउन का सिलसिला भी जारी है और उस हवाले से मुसलसल कार्रवाइयाँ भी की गई हैं। इस पर बात करने के हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर मुल्तान डिवीजन मौजूद हैं। जरा हम उनसे जानते हैं कि वो उसके हवाले से क्या कहते हैं। सर बताइएगा, किस तरह से क्रैकडाउन किया गया है, कितने लोगों को जुर्माना किया गया है, फ्लोर मिल्स को सील भी किया जा रहा है इस हवाले से, तो इस हवाले से क्या सूरत हाल है? शायद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फ्लोर मिल्स की मॉनिटरिंग का काम हम रोज़ाना की बुनियाद पे कर रहे हैं और गुज़श्ता 2 महीनों का हम अगर फिगर देखें और इसको हम ऐड करें, जो हमारा जब से ये सब्सिडी का काम शुरू हुआ है, तो आलमोस्ट जो है हम इस पे काफ़ी सारा जुर्माना कर चुके हैं। जुर्माना के अलावा हमने कोई 5 फ्लोर मिल्स का जो है फूड ग्रेन लाइसेंस जो है वो सस्पेंड किया है। 20 से ज़ायद फ्लोर मिल्स जो लेस सप्लाई कर रही थी या जहाँ पे क्वालिटी के इशूज़ थे, उनके हमने कोटे मनसूख किए हैं और रोज़ाना की बुनियाद पे हम ये चेक कर रहे हैं, जहाँ कहीं भी कोई कमी बेशी होती है तो उसको हम प्रॉपर तरीके से उसको कवर करते हैं। जहाँ भी कोई कमी पेशी होती है उसको कवर किया जाता है। इस हवाले से डिप्टी डायरेक्टर का ये कहना था कि 5 फ्लोर मिल्स के लाइसेंस भी कैंसिल किए गए हैं, उसके साथ और करीब जुर्माने भी किए गए हैं। खबर शामिल करते हैं साल 2023 का आगाज और मुल्क की मायशियत। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियां राशिद इकबाल का कहना है कि साल 2023 में भी सियासी अदम इस्तेकाम की वजह से मुल्क की मायशियत को खतरनाक नताइज का सामना करना पड़ेगा। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे सैयद जुहेब बुखारी से। जी अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, साल 2022 के इख्तिताम के बाद साल 2023 का जो है वो आगाज़ हो चुका है। साल 2022 अगर हम मईशत के हवाले से बात करें तो काफ़ी कठिन रहा। सियासी अदम इस्तेकाम के साथ साथ मुआशी जो इस्तेकाम वो भी काफ़ी डिस्टर्ब रहा। साल 2023 में जो है वो मईशत कैसे रहेगी, इस तमाम दरसूल पे बात करेंगे। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियां राशिद इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद है। मियां साहब, क्या कहना चाहेंगे? काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा मईशत को 2022 में। 2023 के लिए किस तरह की इंटेंशन है आपकी? 2022 की तरह मुझे लगता है कि 2023 भी कारोबारी लिहाज से काफ़ी कठिन और मुश्किल साल साबित होगा, क्योंकि जो हमारे मुल्क में पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी छाई हुई है उसके ख़त्म होने का कोई मुझे फ़िलहाल कोई ज़रिया नज़र नहीं आ रहा। तो क्या कहना चाहेंगे, इसकी बड़ी वजह क्या है? कब तक ये पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी रह सकती है और उससे मईशत जो इंटरलिंक्ड है इस तमाम तर मामले से, तो क्या कहना चाहेंगे इस हवाले? जी, कहना तो यही चाहूँगा कि अपील करता हूँ तमाम सियासी पार्टियों से कि मिल बैठें और इस मसले का कोई जामिया हल तलाश करें। हल तो मौजूद हैं मगर उनके ऊपर अमल दरामद उसी वक्त ही किया जा सकता है जब तक एक कौमी राय नहीं बन जाती, राय आमा नहीं बन जाती, उस वक्त तक इस मुआशी बहरान से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। रास्ता है वो नहीं है। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में राशिद इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे। उनका ये कहना है कि जिस तरह 2022 में मईशत को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, उसी तरह 2023 में भी करना पड़ सकता है अगर सियासी। बहुत शुक्रिया। बढ़ती महंगाई ने आम आदमी को ख्वार कर दिया। खबर शामिल करते हैं और आपको बताते हैं कि कोरोना वायरस का खतरा फिर से मंडलाने लगा। चीन और जापान में कोरोना केसेस सामने आने पर रहीम यार खान में भी एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया। जी आसिम सदीक आगाह कीजिएगा इस सूरत हाल के हवाले से। और जापान में कोविड के केसेस दोबारा सामने आने के बाद पाकिस्तान में भी एहतियाती तदाबीर को अपनाना शुरू कर दिया और रहीम यार खान में भी एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद किया जाना शुरू किया जा रहा है। DHO डॉक्टर ज़ुबैर इकबाल हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, क्या प्रिवेंटिव इख्तियार किए जा रहे हैं क्योंकि फिर कोविड ने सर उठाना शुरू कर दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह कल हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब ने एक मीटिंग ली जिसको हमारे DC साहब ने इधर चेयर किया, उन्होंने कहा कि जिस तरह चीन और जापान में कोरोना के केसेस बहुत बढ़ते हैं, इसमें एक तो डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान में ये डायरेक्शन दी गई है कि बूस्टर डोज को ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ किया जाए और बूस्टर डोज एटलीस्ट 40% कर दी जाए डिस्ट्रिक्ट में सब लोगों की। दूसरा, जिस तरह प्रिवेंशन में पहले भी था मास्क, और जिस तरह स्मोक भी फैल रही है तो मास्क का इस्तेमाल लोगों को बताया जाएगा कि मास्क का इस्तेमाल ज़्यादा करें। बाकी जितने भी SOP से डिस्टेंस क्रिएट करना और जो लोग खासतौर से बाहर आ रहे हैं चाइना से, या उन लोगों की जो है SOPs के मुताबिक उनकी सैम्पलिंग वगैरह भी की जाएगी। और तमाम डिप्टी DHOs को ये कह दिया गया कि एटलीस्ट हर तहसील से 200 सैंपल डेली बेसिस पे करें। बिल्कुल, 200 सैंपल रोजाना की बुनियाद पर लिए जाएंगे। इसके अलावा लोगों को फिर से आगाही दी जा रही है कि कोरोना वायरस का नए साल के आगाज में काश्तकारों पर यूरिया बम गिरा दिया गया। यूरिया खाद की कीमत 190 रुपए फी बैग बढ़ा दी गई। इसी हवाले से हमें मजीद अपडेट करेंगे मोहम्मद नदीम मुगल।
جی نئے سال پر حکومت کی جانب سے کاشتکاروں کو دیا گیا ہے ایک اور تحفہ کہ یوریا کھاد کی قیمتوں میں کر دیا گیا ہے اضافہ، جس پر کاشتکار یہ کہتے ہیں کہ ان کی مشکلات میں بھی ہو گیا ہے مزید اضافہ۔ تو بات کریں گے ہمارے ساتھ کاشتکار موجود ہیں، ان سے جانیں گے اس حوالے سے کیا کہیں گے۔ نیا سال شروع ہوا ہے، کھاد کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا، کن مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم۔ مشکلات یہ ہے کہ بھائی پہلے آج سے 2 دن پہلے 3150 کی تھی، تقریباً 60 کی بھی دیتے تھے، 70 کی بھی دیتے تھے، 80 کی بھی دیتے تھے۔ آج جو ہے آپ لینے آئے 3350 روپے کی۔ کیا کریں ہم، کیا اگائیں اور کیا کھائیں؟ کاشتکار کہتے ہیں کہ کیا اگائیں اور کیا کھائیں، بڑی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ کیا کہیں گے کہ آج 190 روپے یوریا کھاد مزید بڑھا دی گئی ہے، نئے سال کا تحفہ ہے حکومت کا؟ نہیں، یہ تو غلط بات ہے نا، یوریا نہیں بڑھانا تھا آپ نے، کیونکہ کسانوں کو تو یوریا کی طرف سے وہ تھوڑا سا ملتا ہے نا پرافٹ، لیکن ڈی اے پی بھی کتنی مہنگی تمہیں علم ہے اس کا؟ جی یوریا بھی مہنگی ہے اور ڈی اے پی بھی مہنگی ہے، جن کی وجہ سے خاصی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں کاشتکار۔ کیا کہیں گے نئے سال پر 190 روپے فی بیگ جو مزید اضافہ کر دیا ہے حکومت کی جانب سے، کن مشکلات کا سامنا؟ مل ہی نہیں رہی مشکلات کو، تو مل تو جائے مہنگی سستی ملتی نہیں ہے نا، بالکل دے ہی نہیں رہے۔ اب یہ زبردست یوریا ہے، مجبوری کے تحت لے رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کریک ڈاؤن کے حوالے سے ملتان الیکٹرک پاور کمپنی کا بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن، میپکو کی ٹیموں کا بجلی چوری کے خلاف آپریشن، 40 صارفین کو بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا، 30,268 یونٹس بجلی چوری کرنے پر 5,27,000 روپے جرمانہ عائد۔ آپ کو ہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، خبر ہے ملتان الیکٹرک پاور کمپنی کا بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن، میپکو کی ٹیموں کا بجلی چوری کے خلاف آپریشن جاری ہے، 40 صارفین کو بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا، 30,268 یونٹس بجلی چوری کرنے پر 5,27,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ بار ملتان 2023-24 کے انتخابات میں چند روز باقی، امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا سلسلہ جاری۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ جانتے ہیں اوناباد سے۔ جی بالکل، اس وقت ہم ملتان ضلع کچہری میں موجود ہیں جہاں ڈسٹرکٹ بار الیکشن کی کمپین زور و شور سے جاری ہے۔ ڈسٹرکٹ بار الیکشن 2023-24 کی جو پولنگ ڈے بنا ہے وہ 14 جنوری بنا۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ کینڈیڈیٹ فار جوائنٹ سیکرٹری روبینہ رانا صاحبہ موجود ہیں۔ فیمیلز کا الیکشنز میں آنا بڑا خوش آئین ہے، کیونکہ جب تک ایک فیمیل خود کسی بھی جگہ پر نہیں آئے گی وہ باقی فیمیل خواتین کے جو ہیں وہ مسائل کو نہیں سمجھ سکتی۔ تو میں کینڈیڈیٹ ہوں جوائنٹ سیکرٹری کے لیے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان میں 2023-24 کے لیے، اور میری پوری خواہش ہے اور میرا یہی پیشن ہے کہ میں فیمیلز کے لیے ان کی فلاح بہبود کے لیے کوئی نہ کوئی کام کر سکوں، اسپیشلی ینگ لیڈی لائرز کے لیے اور ینگ وکلا کے لیے جن کو آنے میں یہاں سیٹل ہونے میں بڑی مشکلات درپیش ہوتی ہیں، ان کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا آلہ عمل ضرور بنوائیں تاکہ ان کو یہاں سروائیو کرنے میں آسانی ہو۔ میم اس کے علاوہ اور کون کون سے سیکٹر آپ دیکھتی ہیں جس پر کام کرنے کی بے ضرورت ہے؟ کیونکہ یہاں پر ہم نے جب پارکنگ کا نظام دیکھا تو وہاں پر کافی پچھلے 6 ماہ کے اندر کافی چوریاں ہوئیں۔ CCTV فوٹیج کی اگر بات کی جائے وہاں پر اس کے حوالے سے CCTV کیمراز اتنے ورکنگ میں نہیں ہے، تو اس حوالے سے جو کون کون سے سیکٹر آپ دیکھتے ہیں جن پہ کام کرنے کی یہاں ضرورت ہے؟ بالکل ان تمام سیکٹرز پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ جب اللہ تعالیٰ ہمیں آگے اس جگہ پر لے کے آئے تو انشاءاللہ جتنا ہو سکے گا ہم ان تمام چیزوں میں جو ہے وہ آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے، لیڈیز کے لیے بھی اور جینٹس کے لیے بھی۔ یہ تھی میم روبینہ رانا صاحبہ جو کہ جوائنٹ سیکرٹری کی نشست پر مظفر گڑھ پریس کلب کے سالانہ انتخابات، AB مجاہد صدر اعظم بلوچ جنرل سیکرٹری منتخب۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں عامر ڈوگر سے، جی آگاہ کیجیے گا۔ ہر سال کی طرح مظفر گڑھ پریس کلب میں انتخابات کا پروسیجر جو ہے وہ مکمل ہو چکے ہیں، اور سال 2023 کے عہدے دارانوں کو مبارکباد پیش کی جا رہی ہے سیاسی اور سماجی شخصیات کی جانب سے۔ AB مجاہد صاحب جو ہے وہ صدر پریس کلب منتخب ہوئے ہیں، جبکہ دیگر عہدے داران بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ نائب صدر ماجد خان زادہ ہیں۔ AB مجاہد صاحب سے ذرا اس حوالے سے جانتے ہیں۔ سر، ایک جمہوری طریقے سے تمام عہدے داروں کا انتخاب ہوا ہے، کیا کہتے ہیں پریس کلب کی بہتری کے لیے آنے والے دنوں میں کس طریقے سے اقدامات کیے جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مظفر گڑھ پریس کلب ایک رجسٹرڈ پریس کلب ہے جو کہ حکومت کے تمام تر قواعد و ضوابط کے مطابق اپنا کام کر رہا ہے، اور ہمارا ہر سال آڈٹ بھی ہوتا ہے، اور ہمیں خوشی ہے کہ مظفر گڑھ پریس کلب مسلمہ جمہوری روایات کے مطابق ہر سال اپنے سالانہ الیکشن کرواتے ہیں اور تمام عہدے داران کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ مظفر گڑھ پریس کلب کو بہت سارے مسائل کا سامنا ہے، خاص طور پر مظفر گڑھ پریس کلب کے لیے ایک حال کی اشد ضرورت ہے، جس کے لیے ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب کو درخواست گزاری ہے،
اور وہ انڈر پروسیس ہے. ہمیں امید ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب جس طرح پنجاب کے دوسرے پریس کلبوں پر مہربانی کر رہے ہیں، اسی طرح مظفر گڑھ پریس کلب کے معاملات پر بھی خصوصی توجہ فرمائیں گے. میں ایک بار پھر صدر منتخب ہونے پر مظفر گڑھ پریس کلب کے تمام ممبران کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام نو منتخب ممبران کو بھی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مظفر گڑھ پریس کلب کے ارکان میں اتحاد و اتفاق برکات قائم رکھے اور ہم خلق خدا کی بے لوث ترجمانی کا اپنا فریضہ ایمانداری اور پورے جوش و جذبہ سے ادا کرتے رہیں. شکریہ، بہت مہربانی. جی بالکل، تمام تر پروسیجر جو ہے وہ مکمل ہونے کے بعد بہت شکریہ. کہرور پکا بار ایسوسی ایشن انتخابات میں نئی روایت قائم. صدارت کے دونوں امیدوار متفقہ طور پر 6 ماہ کے لیے منتخب. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے عاشق حسین قریشی سے. جمہوریت کا حسن ہے اور بار ایسوسی ایشن میں اس جمہوریت کی روایت کو برقرار رکھنے کے لیے الیکشن جو ہے جو 14 جنوری کو ہونے تھے، اس میں جو صدارت کے جو امیدوار تھے 2 گروپ سے، رانا عارف کمال نون گروپ اور شہین گروپ کی جانب سے، ان دونوں صدرس کو جو ہے وہ متفقہ طور پر جو ہے وہ بار نے 6 ماہ کے لیے صدر منتخب کر دیا ہے. بات کریں گے ہم چودھری محمد اقبال گجر سے. جی پہلے تو آپ کو مبارک ہو، کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ ایک نئی روایت جو ہے وہ بار میں قائم ہوئی ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے؟ خیر مبارک. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ تمام ہمارے گروپوں اور وکلا کی مشاورت کے ساتھ مرتضیٰ کا گروپ اور ہمارا گروپ نے اکٹھے بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا کہ جو سال کا ٹینیور ہے اسے 6 مہینے میں دونوں پریزیڈنٹ کو مل جانا چاہیے، اور اس پر مرتضیٰ بھائی اتفاق کرتے ہوئے ہمارا معاہدہ اس پہ جو ہے نا وہ تحریر ہو گیا الحمدللہ. اور انشاءاللہ بار کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے بار کی فلاح اور وکلا کی فلاح کے لیے کام کرتے رہیں گے. جی ہمارے ساتھ دوسرے نو منتخب صدر مرتضیٰ عاشق حسین قریشی، بہت شکریہ آپ کا. خبر شامل کرتے ہیں چشتیاں بلدیہ کی عدم توجہی. چشتیاں اور دیگر مضافات میں واٹر سپلائی گزشتہ 6 روز سے بند. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے زاہد حسین ہاشمی سے. جی بالکل، چشتیاں بھر کے اندر مضافاتی علاقوں میں جو پانی کی بندش تھی اس پر آج جو نیوز چلی ہے، اس کے بعد میرے ساتھ موجود ہے اسسٹنٹ کمشنر چشتیاں رانا غلام مرتضیٰ. مزید ان سے جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ چشتیاں کے مضافاتی علاقوں میں جو پانی کی بندش تھی بلدیہ کی جانب سے، تمام شہری جو پانی کی بندش کی وجہ سے پریشان تھے، ان کے متعلق جو اسسٹنٹ کمشنر ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر، 6 دن سے چشتیاں کا پانی بند تھا، پبلک بڑی پریشان تھی، کیا وجوہات تھی، کس معاملے کے لیے؟ نہیں، پہلی بات تو یہ کہ یہ 6 دن سے بند نہیں تھا، 2-3 دن سے ایشو آ رہا تھا. واپڈا کی وجہ سے کوئی ٹرانسفارمر جو ہے اس کی لائن جو ہے وہ چوک ہوئی ہے اور اس وجہ سے جو ہے وہ ہماری واٹر سپلائی چل نہیں سکی، تو جس کی وجہ سے ٹینکیاں جو ہیں وہ اوور نائٹ خالی ہو گئیں پانی کی. ٹائم پہ ان کو ریفل نہیں کیا جا سکا. ہم نے پھر واپڈا کے ساتھ ایشو کو ٹیک اپ کیا ہے، تو اب سپلائی لائن جو ہے وہ بحال ہو گئی ہے، موٹریں چل پڑی ہیں، تو انشاءاللہ شام تک جو ہے وہ سارے علاقوں میں پانی پہنچ جائے گا. جی یہ تھے اسسٹنٹ کمشنر رانا غلام مرتضیٰ، جن کا کہنا ہے کہ جو واپڈا کی جانب سے کوئی ایسا مین ایشوز تھا جس کی تلاش جاری تھی، لیکن وہ 2-3 دن میں اس کی تلاش نہیں ملی، لیکن اب وہ معاملات حل ہو چکے ہیں. شام تک چشتیاں کے جتنے بھی مضافاتی علاقے ہیں، جتنا بھی چشتیاں کا علاقہ ہے کرائٹ ایریا شہر کا، تمام کے اندر پانی کی جو سپلائی ہے وہ مستقل طور پر